कि टिक टाक वज़ीर आला मरियम नवाज बिल्कुल सुम्मन बुकमन चुप रही। पूरे वाक़े पे उसने मोदी का एक दफा भी नाम नहीं लिया, एक दफा भी उसने मोदी का नाम नहीं लिया। शहबाज शरीफ ने जो कौम से खिताब किया या पार्लियामेंट में खिताब किया, उस शख्स ने एक दफा भी मोदी का नाम नहीं लिया। और गूंगा बहरा नवाज शरीफ, उसने एक दफा भी अपने यार मोदी का नाम नहीं लिया। अगर कोई सिफारती सजा पे पाकिस्तान के बयान है कि अब जंग लड़ सकता है कश्मीर की, सिंध माहिदे की, पाकिस्तान की सालमियत की, तो उस शख्स का नाम इमरान खान है। इमरान खान को आप बाहर निकालें। सारे मुकदमे उनकी बीबी साहिबा के ऊपर, खान साहब के ऊपर सब झूठे केसेस हैं। अब उनको बाहर आना चाहिए ताकि वो पाकिस्तान का मुकदमा हर महाज के ऊपर बेहतरीन तरीके से, इज्जत के तरीके से लड़ सकें। जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियां का नाबुदु व इय्याका नस्तईन। इस वक्त एटीसी पिंडी कोर्ट के बाहर इस वक्त खड़ी हूँ। 9 मई के 12 केसेस में मैंने अपनी हाजिरी लगवाई है, तो मैं वहाँ से जा रही हूँ। सिर्फ एक दो बात आपसे करना चाहती हूँ कि ये जितना भी इस वक्त पूरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी मुकदमात हैं, चाहे 9 मई वाले हैं, चाहे 26 नवंबर वाले हैं, अब ये बात साबित हो गई है कि खान साहब समेत, बुशरा बीबी समेत, खान साहब की बहनों समेत, हमारे वर्कर कारकुनान समेत जितने भी लोगों के ऊपर ये झूठे बयानिए की वजह से बोगस केसेस किए गए थे, वो सब झूठे हैं, बेबुनियाद हैं, मनगढ़ंत है, गलत है। ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन थी और इनको अब खत्म हो जाना चाहिए। इस वक्त मेरा लीडर बेगुनाह जेल के अंदर है और इस वक्त सबसे ज्यादा पाकिस्तान को अगर किसी लीडर की जरूरत है तो उसका नाम इमरान खान है। और उसकी वजह ये है कि अभी जब रात के अंधेरे में पुलगाम वाक़े के बाद दहशतगर्द भारत ने, बुज़दिल भारत ने, जो एक मोदी की हिंदुत्व की मेंटालिटी है, उसकी वजह से जब रात के अंधेरे में पाकिस्तान के ऊपर, मसाजिद के ऊपर, मदारिस के ऊपर और निहत्ते शहरियों के ऊपर और पानी की रिसोर्सेज के ऊपर जो उन्होंने हमला किया था, उसके जवाब में जिस तरह आर्म्ड फोर्सेज ने और पाकिस्तान एयरफोर्स ने जिस तरह जबरदस्त तरीके से रिटेलिएट किया, अपनी पाकिस्तान की सॉवरेनिटी को जो इंडिया ने आके अटैक किया था, जिस तरह अपनी डिटेरेंस क्रिएट की, पाकिस्तान की सॉवरेनिटी की जंग लड़ी, उन समेत और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के एक्टिविस्ट थे, उन सब ने जिस तरह नैरेटिव की जंग लड़ी पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस के साथ मिलके, पाकिस्तान एयरफोर्स के साथ मिलके, उन सबको सलूट करना चाहिए। और पूरे इस सागा में अगर मोदी की असलियत अगर जेल से बैठ के किसी शख्स ने बताई तो उसका नाम इमरान खान है। अफसोस से कहना पड़ता है कि पूरी जंग गुजर गई, पाकिस्तान ने जंग जीत ली, पाकिस्तान की सालमियत की जंग। और ये बात याद रखना चाहिए कि अभी सिंध माहिदा सस्पेंड है, अभी भी आबी जारियत पाकिस्तान के खिलाफ हो रही है, अभी भी कश्मीर का मसला हमारा रहता है, कश्मीर का मसला हमने हल करना है। ऐसे में पूरी जंग भी हो गई, जब हम जीत भी गए, लेकिन अफसोस की कहने की बात यह कि टिक टाक वज़ीर आला मरियम नवाज बिल्कुल सुम्मन बुकमन चुप रही। पूरे वाक़े पे उसने मोदी का एक दफा भी नाम नहीं लिया, एक दफा भी उसने मोदी का नाम नहीं लिया। शहबाज शरीफ ने जो कौम से खिताब किया या पार्लियामेंट में खिताब किया, उस शख्स ने एक दफा भी मोदी का नाम नहीं लिया। और गूंगा बहरा नवाज शरीफ, उसने एक दफा भी अपने यार मोदी का नाम नहीं लिया। ये बड़े अफसोस की बात है। अब अगर इंटरनेशनल सतह पे मोदी का असल मकरूज चेहरा दिखाना है, कश्मीर की जंग अगर आपने लड़नी है, पाकिस्तान के बयाने की जंग लड़नी है, तो इससे बड़ा मौका नहीं हो सकता और इसको जाया नहीं करना चाहिए कि कौम के सबसे बड़े लीडर इमरान खान को, जिसके साथ 90% पाकिस्तानियों का दिल धड़कता है, इंटरनेशनल सतह पे, सिफारती सतह पे शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, जरदारी, मरियम नवाज इस काबिल नहीं है, या डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ, वो तो मामला बिगाड़ के आते हैं पाकिस्तान का कि वो पाकिस्तान के बयाने की जंग लड़ सकें। अगर कोई सिफारती सजा पे पाकिस्तान के बयाने की अब जंग लड़ सकता है कश्मीर की, सिंध माहिदे की, पाकिस्तान की सालमियत की, तो उस शख्स का नाम इमरान खान है। इमरान खान को आप बाहर निकालें। सारे मुकदमे उनकी बीबी साहिबा के ऊपर, खान साहब के ऊपर सब झूठे केसेस हैं। अब उनको बाहर आना चाहिए ताकि वो पाकिस्तान का मुकदमा हर महाज के ऊपर बेहतरीन तरीके से, इज्जत के तरीके से लड़ सकें। एक टिक टाक वज़ीर आला मरियम नवाज बिल्कुल सुम्मन बुकमन चुप रही। पूरे वाक़े पे उसने मोदी का एक दफा भी नाम नहीं लिया,
ایک دفعہ بھی اس نے مودی کا نام نہیں لیا۔ شہباز شریف نے جو قوم سے خطاب کیا یا پارلیمنٹ میں خطاب کیا، اس شخص نے ایک دفعہ بھی مودی کا نام نہیں لیا، اور گونگا بہرا نواز شریف اس نے ایک دفعہ بھی اپنے یار مودی کا نام نہیں لیا۔ اگر کوئی سفارتی سطح پہ پاکستان کے بیان ہے کہ اب جنگ لڑ سکتا ہے کشمیر کی سنتاس معاہدے کی، پاکستان کی سالمیت کی، تو اس شخص کا نام عمران خان ہے۔ عمران خان کو آپ باہر نکالیں، سارے مقدمے ان کی بی بی صاحبہ کے اوپر، خان صاحب کے اوپر سب جھوٹے کیسز ہیں، اب ان کو باہر آنا چاہیے تاکہ وہ پاکستان کا مقدمہ ہر محاذ کے اوپر بہترین طریقے سے، عزت کے طریقے سے لڑ سکیں۔ جی بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اس وقت ATC پنڈی کورٹ کے باہر اس وقت کھڑی ہوں۔ 9 مئی کے 12 کیسز میں نے اپنی حاضری لگوائی ہے، تو میں وہاں سے جا رہی ہوں۔ صرف ایک دو بات آپ سے کرنا چاہتی ہوں کہ یہ جتنا بھی اس وقت پورا پاکستان تحریک انصاف ہے، پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی مقدمات ہیں، چاہے 9 مئی والے ہیں، چاہے 26 نومبر والے ہیں، اب یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ خان صاحب سمیت، بشرا بی بی سمیت، خان صاحب کی بہنوں سمیت، ہمارے ورکر کارکنان سمیت جتنے بھی لوگوں کے اوپر یہ جھوٹے بیانیے کی وجہ سے بوگس کیسز کیے گئے تھے، وہ سب جھوٹے ہیں، بے بنیاد ہیں، من گڑت ہے، غلط ہے۔ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن تھی اور ان کو اب ختم ہو جانا چاہیے۔ اس وقت میرا لیڈر بے گناہ جیل کے اندر ہے، اور اس وقت سب سے زیادہ پاکستان کو اگر کسی لیڈر کی ضرورت ہے تو اس کا نام عمران خان ہے، اور اس کی وجہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی جب رات کے اندھیرے میں پلگام واقعے کے بعد دہشت گرد بھارت نے، بزدل بھارت نے جو ایک مودی کی ہندوتوا کی مینٹلٹی ہے، اس کی وجہ سے جب رات کے اندھیرے میں پاکستان کے اوپر، مساجد کے اوپر، مدارس کے اوپر اور نہتے شہریوں کے اوپر اور پانی کی ریسورسز کے اوپر جو انہوں نے حملہ کیا تھا، اس کے جواب میں جس طرح آرمڈ فورسز نے اور پاکستان ایئر فورس نے جس طرح زبردست طریقے سے ریٹیلیٹ کیا، اپنی پاکستان کی ساورینٹی کو جو انڈیا نے آ کے اٹیک کیا تھا، جس طرح اپنی ڈیٹرنس کریٹ کی، پاکستان کی ساورینٹی کی جنگ لڑی، ان سمیت اور جو پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کے ایکٹیوسٹ ہیں، ان سب نے جس طرح نیریٹو کی جنگ لڑی پاکستان کی آرم فورس کے ساتھ مل کے، پاکستان ایئر فورس کے ساتھ مل کے، ان سب کو سلوٹ کرنا چاہیے۔ اور پورے اس ساگا میں اگر مودی کی اصلیت اگر جیل سے بیٹھ کے کسی شخص نے بتائی تو اس کا نام عمران خان ہے۔ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ پوری جنگ گزر گئی، پاکستان نے جنگ جیت لی، پاکستان کی سالمیت کی جنگ، اور یہ بات یاد رکھنا چاہیے کہ ابھی سندھ طاس معاہدہ سسپینڈ ہے، ابھی بھی آبی جارحیت پاکستان کے خلاف ہو رہی ہے، ابھی بھی کشمیر کا مسئلہ ہمارا رہتا ہے، کشمیر کا مسئلہ ہم نے حل کرنا ہے۔ ایسے میں پوری جنگ بھی ہو گئی، ہم جیت بھی گئے، لیکن افسوس کی کہنے کی بات یہ کہ ایک ٹک ٹاک وزیر اعلیٰ مریم نواز بالکل سمن بکمن چپ رہی، پورے واقعے پہ اس نے مودی کا ایک دفعہ بھی نام نہیں لیا، ایک دفعہ بھی اس نے مودی کا نام نہیں لیا۔ شہباز شریف نے جو قوم سے خطاب کیا یا پارلیمنٹ میں خطاب کیا، اس شخص نے ایک دفعہ بھی مودی کا نام نہیں لیا، اور گونگا بہرا نواز شریف اس نے ایک دفعہ بھی اپنے یار مودی کا نام نہیں لیا۔ یہ بڑے افسوس کی بات ہے۔ اب اگر انٹرنیشنل سطح پہ مودی کا اصل مکروہ چہرہ دکھانا ہے، کشمیر کی جنگ اگر آپ نے لڑنی ہے، پاکستان کے بیانیے کی جنگ لڑنی ہے، تو اس سے بڑا موقع نہیں ہو سکتا، اور اس کو ضائع نہیں کرنا چاہیے کہ قوم کے سب سے بڑے لیڈر عمران خان کو، جس کے ساتھ 90% پاکستانیوں کا دل دھڑکتا ہے، انٹرنیشنل سطح پہ، سفارتی سطح پہ شہباز شریف، نواز شریف، زرداری، مریم نواز اس قابل نہیں ہے، یا ڈیفنس منسٹر خواجہ آصف، وہ تو معاملہ بگاڑ کے آتے ہیں پاکستان کا کہ وہ پاکستان کے بیانے کی جنگ لڑ سکیں۔ اگر کوئی سفارتی سطح پہ پاکستان کے بیانے کی اب جنگ لڑ سکتا ہے کشمیر کی سنتاس معاہدے کی، پاکستان کی سالمیت کی، تو اس شخص کا نام عمران خان ہے۔ عمران خان کو آپ باہر نکالیں، سارے مقدمے ان کی بی بی صاحبہ کے اوپر، خان صاحب کے اوپر سب جھوٹے کیسز ہیں، اب ان کو باہر آنا چاہیے تاکہ وہ پاکستان کا مقدمہ ہر محاذ کے اوپر بہترین طریقے سے، عزت کے طریقے سے لڑ سکے۔